अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है सबका। आज का जलसा सब ने देखा, बल्कि कहना ही चाहिए कि कल का जलसा, क्योंकि जब तक ये वीडियो अपलोड होगा 24 आवर्स हो जाएंगे। तो जब कल का जलसा आप सब ने देखा होगा, क्या ज़बरदस्त, दिल खुश हो गया जी। लाहौरियों, आप सबको सलाम है यार, दिल की गहराइयों से सलाम है। दिल जीत लिया आप लोगों ने। लव यू हो गया जनाब, लव यू हो गया जनाब। जिस तरह से पब्लिक निकली है, पब्लिक ने बिल्कुल साबित कर दिया, अब कोई शक नहीं रह गया कि इन लोगों ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। इन लोगों ने अपोजिशन से कहा कि आ जाओ, पुलिस वालों से कहा कि आ जाओ, जो करना है कर लो। सब लोग यही अपने माइंड में लेके निकले कि जो होगा देखी जाएगी। हालांकि बहुत बड़ा रिस्क था। इमरान खान साहब की जान को अभी भी ख़तरा है, कुछ भी हो सकता था। वहाँ पे इतनी आवाम ऐसे जैसे स्वामी आई हुई थी, कुछ भी हो सकता था। लेकिन आफरीन है इस कौम पे, बहुत खूबसूरत कौम है ये, बहुत प्यारी कौम है ये। निकली, इन्होंने कहा कि देखा जाएगा जी, हमने साबित कर दिया कि हमने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं, जो करना है अब तुम लोग करो। ये भी साबित कर दिया। आज का रेफरेंडम था, कोई माने या ना माने, आज बिल्कुल रेफरेंडम था और लोगों ने ये साबित कर दिया कि हम इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। हुन तुसी जो करना है तुसी कर लो, अपना सिर दीवार के साथ जाके मारो, या जाके टटे खूह में जाके खुदकशी करो, या चुल्लू भर पानी में जाके डूब मरो। आवाम ने ये साबित कर दिया कि हम इमरान खान साहब के साथ हैं। जो मुझे देख के खुशी हुई कि औरतें, मर्द, बच्चे, बुजुर्ग, डिसेबल्ड लोग, मैंने बहुत सारे व्हीलचेयर पे भी लोगों को आते हुए देखा। बैसाखियों के ऊपर लोग आ रहे हैं, बूढ़ी बूढ़ी औरतें आई हैं। कौम का जज्बा है जनाब, ये जो जोश है ना, ये लड़ाई है जोश की और लफाफों की। ये जो लफाफे जिनके घरों में दिए जाते हैं ना, तनख्वाहों की और पैसों की, तो जोश जीत गया जनाब। बस आज तो विक्ट्री थी, आज आवाम की विक्ट्री थी और मैं बहुत खुश हूँ। मैं ये नज़ारा देख के मैं बहुत खुश हूँ। पिछले 3 हफ्तों से बहुत परेशानी चल रही थी, स्पेशली हम ओवरसीज़ जो पाकिस्तानीज़ हैं। आप यकीन नहीं कर सकते कि हम कितना परेशान हो जाते हैं कि यार क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। यहाँ मैं शाउट आउट देना चाहूँगी ट्विटर की स्पेस को, शहरियार जाफरी और सलमान उनके जो को होस्ट हैं, और 2-3 लोग हैं अपने स्पेस को चलाते हैं। आफरीन है इन लोगों पर, आफरीन है। 24 घंटे इन लोगों की सर्विस चलती है और अप टू डेट इतनी इन्फॉर्मेशन ये लोग देते हैं। ऐसी अप टू डेट इन्फॉर्मेशन होती है कि आप ARY को भी भूल जाओगे, बोल न्यूज़ को भी भूल जाओगे, आप जियो को भी भूल जाओगे, और यू आर गोना स्टिक ऑन दिस स्पेस। मैंने तो अपने सारे रेडियोस बंद कर दिए हैं एंड आई एम 24 आवर्स ऑन दिस स्पेस। मेरी गाड़ी भी चल रही होती है तो गाड़ी में भी हाई वॉल्यूम के ऊपर मैं इन्हीं लोगों को फॉलो कर रही होती हूँ। खैर जी, बैक टू दी जलसा। आते हैं इमरान खान साहब की तकरीर की तरफ। बहुत ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। ही वॉज वेरी मच प्रोफेशनल, और जिस तरह से उन्होंने A to Z पॉइंट बाय पॉइंट सब कुछ कवर किया, एब्सोल्युटली परफेक्ट, एब्सोल्युटली परफेक्ट। और जिस तरह से उन्होंने अपनी प्रोफेशनलिज्म दिखाई, अब बंदा यार कोई इसकी टक्कर का है ही नहीं। लोग जो है छोटी छोटी बातों पे उसके क्या कहते हैं, वीक पॉइंट निकालना शुरू कर देते हैं। तो यार मुझे ये बताओ कि इस दुनिया में परफेक्ट बंदा कौन है? सिवाय हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती के कोई परफेक्ट बंदा है? अगर मैं आपको ये बोलूँ कि 10 लोगों के मुझे नाम बता दो जो परफेक्ट हैं, तो आपकी जो गिनती है ना, वो 4 तक आके ख़त्म हो जाएगी। 4 से ज़्यादा नहीं है, या हो सकता है आप 4 तक भी ना पहुँचो। तो बंदा यार इसकी टक्कर का कोई है ही नहीं। बता दो अगर कोई बंदा है जो ऐसा लीडर है जो इसके मुकाबले में, मद्दे मुकाबल आप ला के खड़ा करना चाह रहे हो। चलो हटा दो इमरान खान साहब को, हटा दो। अब मुझे बताओ कि आप लोग किसको लेके आओगे? कोई है ऐसा बंदा काबिल एतबार? पिछले 75 साल में जो हो रहा है
وہ دیکھ لیا نا, سب کچھ آ گیا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا. تو اب آپ نے کس کا ساتھ دینا ہے؟ آپ لوگوں نے کلیاں کھڑکا دی جناب, کلیاں کھڑکا دی. اور جو مزیداری کی بات ہے, عمران خان صاحب نے اپوزیشن میں کسی کا بھی نام نہیں لیا, مریم نانی کا بھی نام نہیں لیا. وہ تو جل بھن کے بیچاری بھس ہو گئی ہوگی ہے نا, وہ جیسے ہوتا ہے نا پھپ, ایسے کر کے کوڑ رہی ہوگی بیچاری کہ میرا اتنا بڑے جلسے میں میرا نام کیوں نہیں لیا, میرا نام کیوں نہیں لیا. تو جناب بڑا اچھا کیا کہ ایوائڈ کر دیا عمران خان صاحب نے, کسی کا بھی نام نہیں لیا اپوزیشن میں, نہ شہباز شریف کا, نہ نواز کا, نہ مریم نواز کا, کسی کا بھی. انہوں نے کہا جاؤ تسی سارے کچڑ پہ تاڑے ہوتے ٹھٹے کھوچ جاؤ. جو انہوں نے فوکس رکھا اپنی سپیچ کے اوپر, زبردست یار. میرا تو خیال ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے نا وہ بھی ہل گیا ہوگا دیکھ کے کہ ایک ہی ہو گیا تھے, آپ سمجھ رہے, ایک ہی ہو گیا تھے. آج تو جلسے میں دم مستقل اندر ہو گیا جناب, مستقل اندر ہو گیا. جو عمران خان صاحب نے 10 پوائنٹ کا ایجنڈا رکھا, ویری کلیئر کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی چیلنج کر دیا کہ اگر کسی کے پاس کوئی پلان ہے تو میرے سامنے لا کے رکھو, میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں, میں آپ کو چانس دے دیتا ہوں کہ آپ ملک کو رن کر لو. تو اپوزیشن کے پاس اگر کوئی پلان ہے تو ہمیں بتائیں. پچھلے 3 مہینے ہو گئے ہم نے شہباز شریف کی کوئی تقریر ہی نہیں سنی, قوم سے کوئی خطاب ہی نہیں ہو رہا ان کا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. کبھی انگلینڈ جا رہے ہیں, کبھی یو ایس اے جا رہے ہیں, کبھی کہیں جا رہے ہیں, کبھی کہیں جا رہے ہیں. تو جناب آپ ملک سے, اپنی عوام سے خطاب کرو. کوئی نہیں, پرواہ نہیں ہے کسی کو ملک کی. تو جناب عمران خان صاحب کا جلسہ دیکھ کے ایک نئی امید جاگتی ہے, ایک نیا ہوپ نظر آتا ہے کہ ہاں کچھ ہے بھائی, ہم اس بندے کو اگر موقع دیں گے تو فیوچر میں ہمارا ملک بچ سکتا ہے. آخر میں میرا ایک کویسچن ہے کہ جب انہوں نے اپنی اسمبلیاں تحلیل کر دیں, آفٹر 90 days الیکشن شوڈ ٹیک پلیس, ٹھیک ہے نا. اب الیکشن نہیں ہو رہے آفٹر 90 days, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی تھی, کیئر ٹیکر, وہ الیکشن جیت کے تو نہیں آئی تھی نا. سو دیٹ مینس کہ وہ بینڈ وہ تو ختم ہو جانی چاہیے, اس کا تو رول ختم آفٹر 90 days. تو پھر حکومت کو کون چلائے گا؟ اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی وی کین ایکسٹینڈ اوور حکومت ٹل اکتوبر, دین اٹ از انلیگل. اف آئی ایم رانگ پلیز کریکٹ می. تو بس اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, عمران خان صاحب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لاہوریو ایک بار پھر آپ کو دل کی گہرائیوں سے سلام. لو یو ہو گیا, اپنا اچھے سے خیال رکھیں, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.